प्यारे दोस्तों, भारत के एक हिंदू गांव पर अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा अजाब आया कि पूरा हिंदू गांव ही पानी में बह गया। मकानात, इंसान, मवेशी सब पानी की नजर हो गए। मगर ऐसा क्यों हुआ? यह लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से यह अजाब आया? ये जानने के लिए इस पूरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आज हम जिस गांव का जिक्र करने जा रहे हैं वो गांव भारत के शुमाली इलाके में मौजूद था, जिसका नाम भूमि धाम था, जहां कसीर तादाद में हिंदू आबाद थे। उस गांव में तकरीबन 300 मकानात थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकान ऐसे थे जहां मुसलमान रहते थे। बाकी 295 में खानदाने हिंदुओं के थे, यानी यह गांव हिंदुओं से भरा हुआ था। और इस गांव की एक खास बात यह थी कि गांव के सब हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहरों में कारोबार किया करते थे। अगर किसी हिंदू को माली मुश्किलात का सामना होता तो दूसरे हिंदू उसकी माली मदद करते ताकि उस गांव का हर हिंदू खुशहाल रह सके। उसके विपरीत दूसरी जानिब 5 मुसलमान खानदान भी थे जो मुफलिसी और गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। हिंदू उन्हें जिनसी ख्वाहिशात का निशाना भी बना रहे थे और उन पर झूठे इल्जाम भी लगाते रहते थे। भूमि धाम नामी इस हिंदू गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी, जिसमें अक्सर ताला लगा हुआ रहता था। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके उस मस्जिद में जाता और नमाज अदा करता। एक बार ऐसा हुआ कि चंद मुसाफिरों का गुजर इस गांव से हुआ, जो इस हिंदू गांव को पार करके अगले शहर जाना चाहते थे। यह मुसाफिर न सिर्फ मुसलमान थे बल्कि बहुत बड़े ताजिर भी थे। यह हर रोज अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते थे। जिस रोज यह मुसाफिर भूमि धाम नामी इस गांव में पहुंचे तो वह दिन जुमा का दिन था और नमाज का वक्त हो चुका था। वहां के मकामी हिंदुओं ने जब ताजिरों को बड़ी शान से मस्जिद की जानिब जाते हुए देखा तो चौराहे पर इकट्ठे हो गए। मुसाफिर ताजिरों ने जब मस्जिद के दरवाजे पर ताला लगा हुआ देखा तो बड़े हैरान हुए। खैर, उन्होंने मस्जिद के करीब पहुंचकर एक मुसलमान शख्स के घर से चाबी ली और मस्जिद में दाखिल हो गए और उनमें से एक ने बाआवाज़ बुलंद अजान दी ताकि आसपास के मुसलमान भी नमाज अदा कर सके। दोस्तों, जब मकामी मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से एक शख्स ने सूरत हाल भांपते हुए तकरीर शुरू कर दी। गांव के हिंदू मस्जिद के बाहर खड़े तकरीर सुन रहे थे। यही वजह थी कि तकरीर करने वाले ने हिंदुओं को अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से डराया और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के कौम का हाल बयान किया कि कैसे वो हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हुए और अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अजाब नाजिल कर दिया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म ढाने वालों को बदतरीन अंजाम से भी आगाह कर दिया। उसके बाद जुमा की नमाज अदा की गई और ताजिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। दूसरे जानिब गांव के हिंदू जिन्होंने ये तकरीर सुनी थी, बजाय उसके कि वो मुसलमानों से अच्छा सलूक करते, उनमें ऐसी खराबी पैदा हो गई जिसका किसी ने तस्वुर भी नहीं किया था। भूमि धाम नामी इस गांव के तमाम हिंदू हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित ने मुसलमान ताजिर की तकरीर सुनी तो उसने यह कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से जिनसी लुत्फ हासिल करना या औरत का औरत से जिनसी लुत्फ हासिल करना कोई बुराई नहीं है। साथ ही साथ पंडित ने गांव के हिंदुओं को भी ये दावत दी। तमाम हिंदू भी इस घिनौने फेल को अपनाने लगे। अगर मुसलमान सच्चे हैं तो हम भी देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। उसके बाद पूरा हिंदू गांव पंडित की कही बात पर अमल करने लगा। भूमि धाम गांव में रहने वाले हिंदू अपनी जिनसी ख्वाहिशात मर्दों से पूरी करने लगे और हिंदू औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगी। गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि तुम ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो। मगर वो कहाँ मानने वाले थे। जब उनकी जिनसी जराइम हद से बढ़ गए तो 5 मुस्लिम घरानों ने उस गांव को छोड़ने का फैसला कर लिया। जिस दिन मुसलमानों ने गांव छोड़ा उससे अगली रात अल्लाह का कहर नाजिल हुआ
اور پورا گاؤں سیلاب کی لپیٹ میں آ گیا اور تمام ہندو اپنے مکانات اور مویشی سمیت پانی میں بہہ گئے، کیونکہ استغفر اللہ انہوں نے اللہ کے قہر کو دعوت دی تھی۔ دوستو، جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے بھی ایسی ہی نافرمانی کی تو ان پر بھی سخت عذاب آیا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ اندیشہ مجھے اپنی امت پر قوم لوط کا فعل کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا فعل کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العالمین نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت سے اگلام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل کے ساتھ کتابوں میں تفصیل سے مل سکتا ہے۔ مختصر یہ ہے کہ قوم لوط کی بستیاں نہایت زرخیز اور پھلوں اور کھیتیوں سے بھرپور تھے۔ جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا، تو انہوں نے قوم کو اس برے فعل سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ تبارک و تعالی کا تعارف بھی کروایا، مگر اس قوم کی سرکشی اتنی بڑھ گئی اور وہ کہنے لگے کہ اگر سچے ہو تو تم ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، فساد کرنے والے اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ تبارک و تعالی نے دعا قبول کی اور قوم پر 3 عذاب مسلط کر دیے۔ سورہ حشر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں ذکر ہے کہ بس سورج نکلتے نکلتے انہیں ایک بڑے زور کی آواز میں پکڑ لیا، بالآخر ہم نے اس گوہر کو اوپر تلے کر دیا اور ان لوگوں پر کنکڑ والے پتھر برسائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے ایسا عذاب دیا کہ کسی امت کو بھی وہ عذاب نہیں دیا گیا۔ اس لیے حدیث پاک میں قلم ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ایک روایات میں یہ بھی ہے کہ جو شخص چوپایا سے بدفعلی کرے اس کو اور جانور کو دونوں کو قتل کر دو۔ محمد بن مفکر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایات کی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا کہ رب کے اعتراف میں بعض ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کو جمع کیا، جن میں مولا علی مرتضیٰ بھی شامل تھے، اور فرمایا اگلام ایسا گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا اور اس کو کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کی جو سزا دی وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا کہ ان کو آگ میں جلا دو، تو حضرت خالد بن ولید نے ان سب لوگوں کو آگ میں جلا دیا، اور امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسے فعل کرنے والوں کو آگ میں جلا دیا جائے گا، یا ان پر دیوار گرا دیں، یا ایسا ہی کوئی اور سزا جو حاکم، بادشاہ یا جج تجویز کرے۔ لہٰذا ایسے عمل سے جس قدر ہوں سختی سے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ عمل اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے۔